अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको कैमटेसिया 2022 के टाइमलाइन के ऊपर एडिटिंग करते हुए कुछ ऐसे हैंडी टिप्स देने वाला हूं जिनसे आपकी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी। तो आइए बढ़ते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। ये सबसे पहला है कि जब आपने कोई क्लिप मूव करना हो, फॉर एग्ज़ाम्पल ये ट्रैक नंबर 3 के ऊपर एक क्लिप है जो सबसे लेफ़्ट पे है, इसको मैं राइट को मूव करना चाहूँ तो माउस की मदद से इसको ड्रैग करके मूव कर सकता हूँ। लेकिन इससे क्या होगा कि जो स्पेसिंग है बिटवीन फर्स्ट क्लिप एंड सेकंड क्लिप ये डिस्टर्ब हो जाएगी और एन मुमकिन है कि ये नीचे वाले ट्रैक के साथ सिंक्रोनाइज़ भी किए हुए हों। लिहाजा इस तरीके से मूव करना किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर वो सूटेबल नहीं होता। तो हम क्या करते हैं, रिपल मूव करते हैं। पहले मैं आपको बताऊँगा कि एक ही ट्रैक के अंदर सारे जो क्लिप्स हैं उनको किस तरीके से इकट्ठा मूव किया जा सकता है। रिपल का मतलब है कि आपस में उनकी सिंक्रोनाइजेशन डिस्टर्ब ना हो। तो ये टॉप वाले ट्रैक में मैंने पहले क्लिप को सिलेक्ट कर लिया और शिफ्ट का बटन दबाया और अब मैं इसको माउस से लेफ़्ट बटन प्रेस करके जब मूव करूँगा तो ये तीनों क्लिप्स जो ऊपर वाले ट्रैक में इकट्ठे मूव करेंगे। इसका दूसरा तरीका ये भी है कि मैं माउस की मदद से इन तीनों को सिलेक्ट कर लूँ। अब मुझे शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, शिफ्ट दबाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली माउस की मदद से क्लिक करके मैं इनको ड्रैग कर सकता हूँ। इसको कहते हैं रिपल मूव। सिमिलरली अगर मैं चाहता हूँ कि नीचे वाले जो क्लिप्स हैं इनके साथ भी इसकी सिंक्रोनाइजेशन डिस्टर्ब ना हो, तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ कि ऐसे सारे आइटम्स को अपनी टाइम लाइन पर ड्रैग एंड सेलेक्ट करके अब बग़ैर शिफ्ट दबाए मैं किसी एक जगह से भी पकड़ के इनको ड्रैग करूँगा तो पूरा प्रोजेक्ट मेरा राइट पे शिफ्ट हो जाएगा। और ये ऐन मुमकिन है कि आपका प्रोजेक्ट विजिबल टाइमलाइन से बहुत दूर हो तो आपको सारे आइटम को सिलेक्ट करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। उस सूरत में आप हर ट्रैक के ऊपर, हर ऑक्यूपाइड ट्रैक के ऊपर जो पहला आइटम है उसको सिलेक्ट कर लें, शिफ्ट दबा के पहला, दूसरा, ये तीसरा, तीनों ट्रैक ऑक्यूपाइड है, सिर्फ मैंने तीनों को सिलेक्ट कर लिया। अब शिफ्ट दबाए रखें और इसको राइट मूव करें तो पूरा प्रोजेक्ट आपका मूव हो जाएगा। इस सूरत में जो राइट पे फर्दर आइटम्स हैं वो सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने शिफ्ट दबाया हुआ है। इसको कहते हैं रिपल मूव। अच्छा जी, नेक्स्ट आइटम है आप स्प्लिट कैसे कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैंने इस वाले ट्रैक को यहाँ पे स्प्लिट करना है और उसके अंदर कोई चीज़ मैंने डालनी है तो इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा और ये जो स्प्लिट का आइकॉन है इसको प्रेस करूँगा तो यहाँ से ये स्प्लिट हो जाएगा। अब मैं इसको ऐसे मूव कर सकता हूँ और इसके अंदर अगर मैंने कोई आइटम डालना है तो उसके अंदर उसको फिट कर सकता हूँ। और अगर आपने मल्टीपल ट्रैक्स पे करना हो, मसलन इन दोनों ट्रैक्स पे मैंने करना है तो इन दोनों को शिफ्ट दबा के सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे मैं स्प्लिट का बटन दबाऊँगा तो ये दोनों ट्रैक जो हैं स्प्लिट हो गए। अब मैं शिफ्ट दबा के दोनों को सिलेक्ट करके दोनों को मूव कर सकता हूँ और इसके बीच में कोई भी आइटम फिट किया जा सकता है। और एक इससे भी आसान तरीका है रिपल स्प्लिट करने का, वो ये है कि आप बेशक सिलेक्ट किसी आइटम को ना करें, शिफ्ट का बटन दबा लें और यहाँ जो हेड है, प्ले हेड, इसके ऊपर माउस रखें, लेफ़्ट बटन क्लिक करें और इसको राइट पे ड्रैग कर दें तो आपके राइट पे जितना भी प्रोजेक्ट है वो सिंक्रोनाइज तरीके से राइट को मूव कर जाएगा और बीच में एक गैप क्रिएट हो जाएगा जिसमें आप कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। अच्छा, एक फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक मेरा इंट्रो है, इसको मैं इस जगह पे यहाँ पे कट करके डालना चाहता हूँ। तो इसका एक तरीका तो मैंने आपको ये बताया कि मैं शिफ्ट को प्रेस करूँ और इस हेड को मूव करूँ तो ये सारा कुछ राइट पे मूव हो जाएगा। उसके बाद मैं इस वाले क्लिप को ला के यहाँ इसके अंदर फिट कर सकता हूँ, यानी स्प्लिट एंड इंसर्ट का फंक्शन। लेकिन इसका एक इससे बेहतर तरीका ये है, वो ऐसे है कि ये जो क्लिप मैंने इसके अंदर फिट करना है, इंसर्ट करना है, उसके ऊपर एक साइड पे रखा अपना प्ले हेड और रेड वाले को ड्रैग करके इसको सिलेक्ट कर लिया। नो आई वांट के ये वाला क्लिप इसके अंदर इतनी जगह बन जाए एग्जैक्टली। अब यहाँ पे जो मीडिया क्लिप है नीचे वाला, इसके ऊपर मैं माउस रख के राइट क्लिक करूँगा तो मेरे पास ऑप्शन आ जाएगी इंसर्ट टाइम। जब मैं ये करूँगा तो एग्जैक्टली इस क्लिप, अब मैं यहाँ पे डबल क्लिक करके इसको ख़त्म कर देता हूँ।
تو آپ دیکھیں یہ جو کلپ میں نے انسرٹ کرنا تھا ایگزیکٹلی اس کے برابر اس نے ٹائم جو ہے وہ مجھے اس کے اندر پرووائڈ کر دیا ہے. ناؤ کین آئی ایزیلی برنگ دیٹ کلپ ود ان دی 2 کلپس. جی اس فنکشن کو کہتے ہیں انسرٹ ٹائم، یعنی کہ جتنا لمبا آپ کا کلپ تھا ایگزیکٹلی اتنا ٹائم آپ نے بیچ میں ایک گیپ کریٹ کر لیا. اچھا جی نیکسٹ آئٹم ہے ایکسٹینڈ فریم اور فریز فریم. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی ویڈیو کلپ کے اوپر اپنی آڈیو کمنٹری دے رہے ہیں، وائس اوور کر رہے ہیں، اور ویڈیو تو ایک خاص سپیڈ سے بڑھتی جا رہی ہے، آپ کو ایکسپلینیشن زیادہ ایڈ کرنی ہے وائس کی صورت میں، تو آپ چاہتے ہیں کہ وہ کوئی ایک فریم جو ہے وہ اس کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے تاکہ اس عرصے میں آپ زیادہ کمنٹری ایڈ کر سکیں. یہ یہاں پہ جو 2 گاڑیاں کھڑی ہیں کراس اوور کر رہی ہیں، اس جگہ پہ میں کرنا چاہتا ہوں سپلٹ فریم. یہ میں نے ایکسٹینڈ فریم دبایا اور اس کو 5 سیکنڈز کر دیا تو یہ فریم میرا ایکسٹینڈ ہو گیا. اب یہاں سے اس کو پلے کر کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں گاڑیاں یہاں پہ رک گئی ہیں. اب میں مزید اس کے اندر اپنی کمنٹری ایڈ کر سکتا ہوں، لیکن اس طریقے سے میں نے صرف اپنے ویڈیو کلپ کو سلیکٹ کیا تھا اور اس میں فریم ایڈ کیا ہے. اوپر جو وائس ہے وہ اس کے ساتھ سنکرونائزیشن نہیں رہے گی اگر وہ اسپیشلی آپ کی وائس اوور ہے. تو اس کو انڈو کرتے ہیں. اب میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ نے دونوں کلپس کو اکٹھا ان کے اندر فریم ایڈ کرنا ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے ان دونوں کو سپلٹ کرتے ہیں اور پھر ان کے اندر فریم ایڈ کرتے ہیں. تو میں اس کو اور اس والے کلپ کو اکٹھا سلیکٹ کر لیا. اب ان کو میں نے سپلٹ کر دیا اور ان دونوں کو میں نے رائٹ پہ موو کر دیا شفٹ دبا کے. اچھا میں نے ان کو اب سپلٹ کر کے گیپ کریٹ کر لیا. اب آپ نے آلٹ کا بٹن دبانا ہے اور یہاں پہ اس کے اوپر کرسر لانا ہے. تو آپ دیکھیں ایکسٹینڈ فریم کا آئیکن بن گیا ہے. لیفٹ بٹن کلک کر کے میں اس کو ایکسٹینڈ کروں گا اور جتنا چاہوں اس کو کھینچ کے لے جاؤں گا. تو یہ نشان آ گیا ہے اس کا بیچ میں کہ یہ اتنا لاسٹ فریم جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو گیا ہے. اب اس کو پلے کر کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں وہ کالی گاڑی وہیں پہ سٹل ہو چکی ہے. تو یہ 5 سیکنڈ کے لیے فریم ایکسٹینڈ ہو گیا ہے. تو اوپر جو آپ کو یہاں پہ گیپ مل گیا ہے اس کے اندر آپ اپنا وائس اوور ایڈ کر کے ریکارڈ کر کے ایڈ کر سکتے ہیں. اور اس کا ایک اور اس سے بھی اچھا طریقہ ہے فریم ایڈ کرنے کا یا ایکسٹینڈ کرنے کا. ایک اور طریقہ ہے اس کو کہتے ہیں انسرٹ ایکسپورٹڈ فریم. تو آپ نے جون سا فریم ایڈ کرنا، فار ایگزامپل میں یہ بلیک کار والا جو فریم ہے یہاں سے ایکسٹینڈ کرنا چاہتا ہوں. تو اپنے ہیڈ کو اس جگہ پہ رکھ کے ہیڈ کے اوپر ٹاپ پہ رائٹ کلک کروں گا تو آپشنز میں آتا ہے ایڈ ایکسپورٹڈ فریم. تو وہ کیا کرے گا کہ یہی والا فریم کیپچر کر کے یہاں اوپر مجھے دے دے گا. یہ دیکھیں یہ فریم یہاں پہ آ گیا ہے اور وہ اتنے سیکنڈز کے لیے ایکسٹینڈ ہو چکا ہے. اب میں جب پلے کروں گا تو نیچے والا ٹریک نظر نہیں آئے گا بلکہ یہ سٹل فریم مجھے نظر آئے گا. پلے کر کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں تو یہ طریقہ سپلٹ اور ایکسٹینڈ فریم سے بھی بہتر ہے کیونکہ اس میں آپ کو اپنے ٹریک کو کٹ نہیں کرنا پڑتا. آپ ایک سیپریٹ فریم اس کا نکال لیتے ہیں، ایکسٹریکٹ کر لیتے ہیں اور اس کو ٹاپ پہ فٹ کر دیتے ہیں. تو امید ہے یہ سارے ٹپس جو ہیں یہ آپ کو پسند آئے ہوں گے اور ان سے آپ کی ورکنگ جو ہے وہ اسپیڈ اپ ہو جائے گی. ایسے ہی مزید ٹپس دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے میرا چینل میر صاحب. ٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ.